अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो हो मौजूदा हफ्ता 10-16 मार्च 2014 का अहवाल बताने के लिए चौथे और आखिरी हिस्से में आपके सामने हाजिर हैं। और इस हिस्से की इब्तिदा करेंगे हम बुर्ज जद्दी से। कैप्रिकॉर्न मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम साराजोल तमाम मजाजे के 11वें घर में रहते हुए 3 मार्च से रुजत की हालत में रहेगा, जबकि इसके साथ साथ आपको अपने हल्का अहबाब और जो समाजी मामलात हैं, समाजी उमूर से मुतल्लिका जो सिलसिले हैं आपके, उनमें डील करते वक्त, दूसरों से बातचीत करते वक्त अपने अल्फाज का जो एहतियात से इस्तेमाल करना होगा, लहजे पे काबू रखना होगा। जब मुश्तरी की जो जायके के साथ में घर में मुस्तकीम हालत में मौजूदगी आएगी, जब मुस्तकीम होगा तो यकीनन उस वक्त आपको शराकतदारी जो आप कुछ करेंगे या कर रहे होंगे या आपकी जारी है, उसमें फायदा आपको मिल सकेगा। इसके साथ साथ शरीक हयात के साथ भी आपके ताल्लुकात मुस्तहकम हो सकेंगे, जिसकी वजह से ज़हनी तौर पर सुकून मिलेगा और अपने घर में आपको अमन का जो है वो दौरा नजर आएगा, पीसफुल होगा घर। तो यकीनन इससे ज्यादा खुशी की खबर और कोई नहीं होती। 11 और 12 मार्च को अतार ज़ोल तरबी की वजह से आपकी सोच में मनफी रुझान जो है वो जन्म ले सकता है, जिसको खत्म करने की जरूरत भी आपको पेश आ सकती है। इसके अलावा आपको अपने हालात का मुकम्मल तौर पर जायजा लेना होगा, बहुत ज्यादा डीप डाउन जाके आपको सोचना होगा कि कहीं कोई कमी बाकी नहीं रह जाए, कोई ऐसी आपसे गलती ना हो जाए जिसका खमियाजा आपको भुगतना पड़े। और यकीनन जब आप ऐसा करेंगे, हालात पे अबूर हासिल करेंगे, अच्छे तरीके से उसको एनालाइज कर लेंगे, तो आप उसका फायदा भी आपको मिल सकेगा। 14 और 15 मार्च को शम्स ज़ोहल तस्लीस की वजह से दरपेश मसाइल और मुश्किलात का हल जो है वो आपको मिल सकेगा। आला हुकाम और आला शख्सियात से आपके रवाबित बढ़ सकेंगे, इज्जत और तौकीर में इजाफा हो सकेगा। सब्र तहम्मुल और दानिशमंदी से मकासद का हसूल जो है वो यकीनन नामुमकिन था या नामुमकिन के करीब करीब था, जिसको आप मुमकिन बना सकेंगे। इसके साथ कुछ मुस्तहकम फैसले भी कर सकेंगे। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 10 मार्च को कारोबारी और मुलाजमत से मुतल्लिका मामलात में आपको कामयाबी नसीब हो सकेगी। 11 मार्च को नए कारोबार में सरमायाकारी करना आपके फायदे में रहेगा। 12 मार्च को दोस्तों और अजीजों कारब की तरफ से कुछ मुश्किलात आपकी राह में हाइल हो सकती हैं। 13 मार्च को सफर और कारोबारी पोजीशन को कामयाब बना सकेंगे। 14 मार्च को ख्वाहिशमंद अफराद की शादी खाना आबादी हो सकती है। 15 मार्च को सेहत से मुतल्लिका कुछ उमूर जो हैं, कुछ मामलात हैं वो दरपेश हो सकते हैं। और 16 मार्च को मुश्तरका तौर पर अगर कोई कारोबार करना चाहेंगे तो यकीनन आपके लिए अच्छा दिन साबित होगा, उस दिन आप ज्वाइंट वेंचर कर सकते हैं। मौजूदा हफ्ते में मुमकिन तौर पर आपके लिए साद असरात का हामिल दिन 14 मार्च, जबकि मनफी असरात का हामिल दिन या एहतियात तलब दिन वो 11 मार्च का साबित हो सकता है। इसलिए देखिएगा 14 को आपने ज्यादा फायदा उठाना है या 11 को आपने मुहतात रहकर अपने आप को नुकसान से बचाना है। इट्स अप टू यू। बुर्ज दलो इक्वेरियस मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम सारा ज़ोहल तमाम जायजा के 10वें घर में रहते जायजा के 10वें घर में रुजत की हालत में मौजूद रहते हुए, और ये 3 मार्च से रुजत की हालत में चल रहा होगा। और इसके साथ साथ आपके कारोबारी उमूर जो हैं वो थोड़ा सफर करेंगे, उनमें इरिटेशन आ सकती है, थोड़ा रुकावट आ सकती है। आपके जारी मामलात जो हैं वो मुलतवी हो सकते हैं, रुकावटें उनमें आएंगी, या आपको अपने वालिद साहब से डील करते हुए शायद कुछ थोड़ा इरिटेशन फील हो और वहां को क्रॉस टॉक भी आपकी हो सकती है। प्लीज बी केयरफुल। लेकिन वालदा की शफकत और वालदा का तामन और वालदा की हलशेरी जो आपको बकअप करेंगी वो यकीनन आपके साथ रहेंगी। आपका ज़ालिया कम्युनिटी तमाम जायजा के 3रे घर में रहते हुए सफर और ताल्लुकात को आपके लिए खासा अहम बना सकेगा, जबकि मुश्तरी की जायजा के 6ठे घर में इस्तकामत जो है वो मुलाजमत के जो खां अफराद है उनको मंशा नौकरी दिलाने में आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकेगी। जबकि 11 और 12 मार्च को अतार ज़ोहल तरबी की वजह से हालात का गलत तायन कर सकते हैं, कुछ एनालिसिस आपका गलत हो सकता है। हालात के मुताबिक आप कुछ फैसला करेंगे वो गलत होगा, जो नुकसान का बायस भी हो सकता है, या आपके कम से कम जारी जो काम है उनमें रुकावट का बायस जरूर बन सकता है, उनको रोक सकता है। लेकिन 14 और 15 मार्च को शम्स ज़ोहल तस्लीस जो है वो हालात पर आपका कंट्रोल बढ़ सकेगा। आप अच्छे तरीके से समझ सकेंगे सारे मामलात को, जिसकी वजह से जो अरबाब इख्तियार हैं, आला हुकाम है, उनकी वजह से आपको इज्जत मिल सकती है, वहां आपका मुकाम बढ़ सकता है। लेकिन आपको सब्र तहम्मुल से काम लेना होगा और नज़्म ज़ब्त इख्तियार करते हुए अपनी शख्सियत को निखारना होगा, और यही किसी इंसान का जो है वो बेहतरीन एम हो सकता है। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 10 मार्च को सरमायाकारी में आप अपना मुनफरिद मकाम जो है वो बना सकते हैं। 11 मार्च को अपने तखय्युलात को
عملی شکل دے سکتے ہیں یا عملی روپ میں دیکھ پائیں گے۔ 12 مارچ کو صحت سے متعلقہ جو معاملات ہیں آپ کو اپنے ڈاکٹر سے جو ہے رجوع ہی نہیں کرنا بلکہ اس کے ہدایات پہ عمل بھی کرنا ہوگا۔ 13 مارچ کو مالی معاملات کو احسن طریقے سے آگے بڑھا سکیں گے۔ 14 مارچ کو خواہش مند حضرات کی منگنی یا شادی طے پا سکتی ہے۔ 15 مارچ کو رشتہ داروں کے ساتھ آپ کے تعلقات مستحکم ہو سکتے ہیں۔ 16 مارچ کو ذرائع ابلاغ سے مستفید ہوں گے، یعنی میڈیا سے جو متعلقہ لوگ ہیں یا جن کا تعلق یا رغبت میڈیا کی طرف ہے، یقیناً ان کے لیے بہت سی اپرچونٹیز سامنے آ سکیں گی۔ موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے جو سعد اثرات کا حامل دن ہے وہ 14 مارچ، جبکہ منفی اثرات کا حامل دن ہے وہ 11 مارچ کا ثابت ہو سکتا ہے، اس لیے 11 مارچ کو آپ کو خاص طور پر محتاط رہنا ہوگا۔ برج حوت پائسس، موجودہ ہفتے کا عمومی جائزہ۔ آپ کا 8 ستارہ مشتری تمام ذائچہ کے 5ویں گھر میں جو ہے وہ مستقیم حالت میں موجود ہوگا، یعنی بہت اچھی پازیٹیو جو اسٹیج ہے جوپیٹر کی، اس سے آپ کو عشق و محبت سے متعلقہ معاملات، آپ کی اگر کہیں انسیت ہے یا اگر ایسا کچھ نہیں ہے تو کچھ نئے دوست آپ کے حلقہ احباب میں شامل ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ کو کچھ انعامی اسکیموں سے، لاٹری سے یا پرائز بانڈ سے کچھ شغف ہے، کوئی تعلق ہے، یا آپ نے کچھ ایسے ہی سوچ رکھا ہے کہ ہاں مجھے یہ کرنا ہے، تو یقیناً اس میں بھی آپ کو کامیابی جو ہے وہ میسر آ سکے گی اور آپ کو کوئی انعام مل سکتا ہے۔ اسٹار یہ بتا رہے ہیں کہ جی ایسا ممکن ہے یا ایسا ممکن ہو سکتا ہے۔ اب پرائز بانڈ کی بات آئے گی یا لاٹری کی بات آئے گی تو کامیابی کے لیے یقیناً آپ کو پرائز بانڈ یا لاٹری کا ٹکٹ خریدنا پڑے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کی جو اولاد ہے وہ آپ کی فرما بردار ہو سکتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کو خوشی نصیب ہو سکتی ہے۔ آپ کا ذیلی حکم نیپچون جو ہے تمام مطالعے میں رہ کر آپ کو نفسانی دائرہ جو ہے، انسان کی ایک لمٹ ہوتی ہے، ہر انسان کے سوچنے کا جو دائرہ اختیار ہوتا ہے سوچ کا یا عمل کا، اس کے مطابق آپ کو اسی میں محدود رکھے گا، ایکسپینڈ نہیں ہونے دے گا۔ اس حلقے سے باہر نکلنے میں آپ کو کافی رکاوٹیں آ سکتی ہیں، لیکن اگر آپ کا کوئی اچھا دوست جس پہ آپ ٹرسٹ کرتے ہیں، جس پہ جو سر سے پاؤں تک آپ کو جانتا ہے اور بہت اچھے طریقے سے آپ کے بارے میں رائے بھی اچھی رکھتا ہے اور آپ کے معاملات کو بہت اچھے طریقے سے سمجھ کر اچھا مشورہ دے سکتا ہے، اس پہ آپ ٹرسٹ کیجئے گا، یقیناً آپ کو فائدہ حاصل ہو سکے گا۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ۔ 10 مارچ کو صحت سے متعلقہ جو معاملات ہیں، یعنی کچھ ہیلتھ ایشوز ہیں، ان کو یقیناً آپ حل کرنے میں کامیاب رہیں گے۔ 11 مارچ کو رومانوی زندگی میں خوشگوار تاثر پیدا ہو سکتا ہے، میں بھی کسی پرانے ناراض دوست کی کال بھی آپ کو جو ہے وہ مل سکتی ہے، کوئی ای میل آپ تک پہنچ سکتی ہے، پلیز اس کو رپلائی ضرور کیجیے گا، یقیناً آپ کو اس سے ہی، آپ کو ہی نہیں دوسروں کو بھی اس سے خوشی ہوگی۔ 12 مارچ کو کچھ ایسے حالات پیدا ہو سکیں گے جن کی وجہ سے آپ اپنی خوشی کو دوسروں کے سامنے جو ہے وہ ایکسپلور کر سکیں گے یا دوسروں کے ساتھ اپنی خوشی کو شیئر کر سکیں گے۔ 13 مارچ کو عزیز و اقارب سے جو تعلقات ہیں ان میں کوئی خرابی آ سکتی ہے، کہیں کوئی گڑبڑ ہو سکتی ہے، اس لیے بی کیئرفل۔ 14 مارچ کو آپ کو اپنے تمام معاملات کو بڑا محتاط رہ کر انجام دینا ہوگا۔ 15 مارچ کو کسی سفر کو اختیار کر سکتے ہیں، کوئی ٹریولنگ کا شیڈول بن سکتا ہے یا اس میں ہی سفر کے متعلقہ کچھ نئے ایکسپیریمنٹ آپ کر سکتے ہیں۔ 16 مارچ کو آپ اپنے مقاصد کی تکمیل کر سکیں گے، جو آپ نے گول سیٹ کیا ہوگا اس کو اچیو کر سکیں گے یا اپنے ٹارگٹ پر یا اپنی منزل پر پہنچ پائیں گے۔ موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے جو سعد اثرات کے حامل دن ہے وہ 12 اور 16 مارچ، جبکہ منفی اثرات کا حامل دن یا احتیاط طلب دن موجودہ ہفتے میں آپ کے لیے کوئی نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ہی موجودہ ہفتہ اختتام پذیر ہوا۔ عامر میاں اور ایسٹرو کو اجازت دیجیے گا، اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی، نئی اسٹار مومنٹس، نئے معاملات، نئے حالات و واقعات اور کچھ نئی تجاویز کے ساتھ۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔